हाजिर हैं आज के खास प्रोग्राम के खास मेहमान हैं ब्रॉडकास्टिंग दुनिया की एक जानी पहचानी आवाज मारूफ ब्रॉडकास्टर पॉलिटिशियन जनाब सईद बशारत बुखारी साहब। बशारत साहब आपका इस्तकबाल है प्रोग्राम में, वेलकम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम और ख्वातीन हज़रात को मेरी तरफ से भी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। और आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझ जैसे बहुत छोटे इंसान को दावत दी, आपका बड़ापन है। सईद बशारत बुखारी एक खूबसूरत कहानी है, कहाँ से शुरू करें? आपका बचपन। आपने मिराज साहब इस बात से सारे तार छेड़ दिए, बचपन भी, लड़कपन भी और जवानी की गलियारों में पहुंच गया। पैदाइश मेरी है, मेरे नाना जान मरहूम मीर गुलाम मोहम्मद नासकी साहब जी, वो उस जमाने में पीडब्ल्यूडी कहते थे उसको, उसमें रिटायर हो गए एज सेक्शन ऑफिसर जी। तो जब मेरी पैदाइश हुई तो उनकी ड्यूटी थी अनंतनाग में, वो वहां पे शायद एसओ थे और मेरे ख्याल से वो साउथ कश्मीर में एक ही डिवीजन हुआ करता था। तो इसलिए उनकी फैमिली उस जमाने में सारे फैमिली लेके चलते थे, कुंबा लेके चलते थे। तो मेरी नानी मरहूमा भी वहीं थी, बाकी मेरे मामू खलाएं वगैरह वो भी वहीं थी, तो मेरी अम्मी भी वहीं थी। तो मेरा जन्म हुआ है अनंतनाग के ऋषि बाजार के इलाके में, मरहूम गुलाम मोहम्मद किराए पाक के घर में जी। तो वहां मेरी पैदाइश हुई है। उसके बाद मेरी बेसिक स्कूलिंग हुई है 5वीं जमात तक बांडीपुरा में, दरसगाह जमात इस्लामी का उन दिनों स्कूल हुआ करता था मुरवजा तालीम के लिए भी जी जी। तो मॉडर्न बांडीपुरा में ननिहाल है, तो 5वीं तक वहीं पे पढ़ाई हुई मेरी। उसके बाद अपने गांव जहां से हम हैं क्रीरी मुरादाबाद भी उन्हें कहते हैं, सईद मुराद बुखारी अलैहि रहमा की वजह से जो हमारे जद हैं, तो वहां पे फिर मेरी परवरिश हुई है। मैं आपको ये बता दूं मेरा साहब की मुझे बचपन का याद है, जो वहां पे मुख्तलिफ तबकाजात से बुजुर्ग लोग थे जी, जो अब नहीं है, अल्लाह उनको मगफिरत करे। उनमें से कुछ पढ़े लिखे थे, कुछ पढ़े लिखे नहीं थे, लेकिन जो उन पढ़े लिखों का या वो अनपढ़ जो लोग थे उनका जो इदराक था जी जी, उनकी जो शराफत थी, उनकी जो ज़हानत थी, उनकी जो सोच थी, वो लाजवाब थी। तो मैं आपको ये बता दूं कि मैंने बहुत ज्यादा उनसे सीखा हुआ है, क्योंकि घर में ऐसा माहौल था, बैठक हमारी में सब लोग मोहब्बत में आते थे। ऐसा नहीं कि हम कोई अफलातून थे, मोहब्बत में आते थे। बैठक में सारे बुजुर्ग लोगों का मजमा होता था, बैठते थे, हम भी उनके साथ बैठा करते थे। मुझे बहुत सारे वो सारे याद हैं, मेरे ख्याल से अपने मोहल्ले वालों को ज्यादा याद नहीं होंगे, मुझे सब याद है वो सारे बुजुर्ग। तो अगर मैं नजर दौड़ाता हूँ कि मुझे लगता है कि मैंने उनसे ज्यादा सीखा हुआ है, उनकी अक्ल दानिशमंदी से। वाह क्या बात है। पढ़े लिखे नहीं थे लेकिन अक्ल दानिशमंदी से बहुत कुछ सीखा उनसे। और उसके बाद फिर घर का माहौल, इल्मी माहौल, और फिर घर की डांट डपट भी जबरदस्त, डिसिप्लिन जबरदस्त। हम लोग ज्यादा से ज्यादा गिल्ली डंडा खेलते थे, और वो भी चोरी छुपे। अगर कोई वो अखरोट या रहता था डून बाग, वहां खेलते थे। अगर मोहल्ले, उन दिनों ये था कि मोहल्ले का कोई बुजुर्ग गुजर गया वहां से चला तो हम लोग अखरोट के पेड़ों के नीचे छुप जाते थे। ये था एहतराम था। तो वहीं पे हम गिल्ली डंडा खेला करते थे। और एक और था, वो होता है ना ये मिट्ठू, कपड़े की बॉल बनाकर और ये कुछ पत्थर वगैरह रख के उसको फेंकते थे, तो उसको खेलते थे, हम मिट्ठू कहते थे उसको। लेकिन स्कूल में आज लोग है ना, आज लोग बहुत प्राइवेट स्कूल्स के बारे में बात करते हैं, बिल्कुल वहां के तालीम और तरबियत के हवाले से बात करते हैं, वहां के कल्चरल प्रोग्राम्स जो वो करते हैं उस हवाले से बात करते हैं। लेकिन हमारे उस हाई स्कूल में उस जमाने में सारी चीजें होती थी, खेल कूद से लेकर, जैसे मैं वहां पे सेक्रेटरी भी होता था। उस जो फ्राइडे को होता है ना एक मीटिंग, बॉयज मीटिंग जो होती है, तो उसका मैं सेक्रेटरी भी हुआ करता था कुछ साल। और वहां पे डिबेट्स होते थे, वहां पे मकाले पढ़े जाते थे, और मैं भी डिबेट्स में हिस्सा लेता था। और हर साल वहां पे पेरेंट्स डे मनाया जाता था। उस जमाने में बहुत सारे उस्ताद हमारे, अल्लाह ताला उनको सलामत रखे, नजीर साहब हैं, रंजूर साहब हैं, ये हमारे एक अलाई साहब थे गुजर गए, ऋषि साहब थे गुजर गए, गुलाम मोहम्मद पंडित साहब हैं, सादुद्दीन सादी साहब हैं, अकरम साहब थे, आफ्ताब राम जी थे, और ओमकार नाथ जी थे। मतलब बहुत सारे उस्ताद थे हमारे। गुलाम कादिर साहब मरहूम गुजर गए, हेडमास्टर थे। इवन जावेद साहब थे। बहुत सारे लोग थे जो हमें ये तरबियत वहां पे फराहम करते थे। और ड्रामाज भी होते थे हर साल एनुअल डे पे। और ड्रामाज में हालांकि मैं बड़ा कम गो था, मैं बोलता बहुत कम था। हाँ, मुझे आज पता चलता है कि मैं ऑब्जर्वर बड़ा था, बोलता कम था जी। और उसी से शायद यहाँ सीखता भी है कि अगर आप ऑब्जर्व करें, चीजों को देखें, उनको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें। तो लेकिन ड्रामाज में
اور وہ جو سکٹ ہوتے ہیں ان میں کام کرتے تھے, ہم ڈیبیٹس میں حصہ لیتے تھے. اس کے بعد خاموشی اختیار کرتے تھے, کوئی بات چیت نہیں, کچھ نہیں, شرم و حیا کا ماحول تھا. اور میں آپ کو یہ بتا دوں, ہماری کلاس میں کچھ لڑکیاں بھی پڑھا کرتی تھیں 8ویں کے بعد. جی مجھے یاد ہے ان کا ایک الگ نشست ہوتی تھی, اور آئی ڈونٹ ریممبر کہ کسی لڑکے نے بھی کبھی کسی اس بہن سے بات کی ہوگی. تب ایک شرم و حیا کا ماحول تھا, اور بڑی قدر منزلت, بہت ادب احترام کے ساتھ کبھی. اور ایک اور میں آپ کو قصہ سناتا ہوں. ایک بار جب ہم پڑھائی کرتے تھے وہاں پہ, تو میری آواز شاید ان دنوں بھی ٹھیک ٹھاک تھی, مجھے معلوم نہیں تھا. ہوتا ہے نا 8ویں کے بعد بالکل ایک گرام آتا ہے وائس میں. 8ویں کے بعد مجھے یاد ہے, میں جب گھر پہنچتا تھا تو میری امی میرے آس پاس آ کے سو گا کرتی تھی. کیا نام دلیل کیا نہیں, اس کو لگتا تھا شاید, جو بعد میں انہوں نے کہا بھی, اللہ سلامت رکھے ان کو, کہ اس نے کہیں سگریٹ تو نہیں پیا کیونکہ آواز بدل گئی ہے. بیسیکلی میری آواز کی پرداخت ہو رہی تھی اندر سے, شاید پرورش ہو رہی تھی, پروردگار کر رہے تھے. بالکل. اب چونکہ زیادہ گرام شاید بڑھ گیا تھا, مجھے معلوم نہیں تھا, تو میری ماں کو لگتا تھا کہ یہ سگریٹ وغیرہ تو نہیں پیتا, خراب ہو گیا, اس کا گلا خراب ہو گیا. تو اس کا مجھے معلوم نہیں تھا, یہ بعد میں پتا چلا. جب وہاں پہ پیرنٹس ڈے تھا تو شام کا ٹائم تھا, سارے پیرنٹس آئے تھے, روشنی تھی, اور ہمارے پاس ایک الگ وہ جو پریڈ کرتے تھے ان کے لیے الگ ایک یونیفارم ٹائپ تھی, تو میں اس کی رہنمائی کرتا تھا پریڈ کی. تو ہم نے اس زمانے میں جو ایجوکیشن منسٹر آئے تھے, تو شام کو آئے تھے وہ, تو ہم نے ان کی وہ پریڈ پہ ہم نے ان کو سلامی دی. جی مجھے یاد ہے میں نے یہ کہا کہ شریمان پریڈ آپ کی نریکشن کے لیے حاضر ہے. ماں نے مجھے معلوم نہیں تھا, نہیں ماں نے پتا نہیں تھا میں کیا بول رہا ہوں, لیکن اتنا بولا کہ شریمان پریڈ آپ کی نریکشن کے لیے حاضر ہے. اس کا مطلب کیا تھا مجھے معلوم نہیں تھا خود, تو شاید اس لیے میری آواز ٹھیک ٹھاک تھی, تو اس لیے مجھے رکھا گیا اس میں. اور بھی ایک صاحب تھے, مجھے بھی رکھا گیا. ایسے پروگرامز بھی اس زمانے میں جو آج کل آپ اسکولوں میں زبردست ہاؤ بھاؤ دیکھتے ہیں, یہ ہم نے اس زمانے میں دیکھا ہوا ہے. بالکل. جہاں سے ہم نے پرورش حاصل کی ہے, پڑھائی حاصل کی, سیکھا ہے. اور جب میں ایک اور واقعہ اس کے ساتھ جوڑ دوں گا, میں جب میں نوکری چھوڑ کے پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی میں چلا گیا, تو میں پہلے یوتھ پریزیڈنٹ بنا, اس کے ساتھ ہی میں چیف اسپوکس پرسن بھی بنا, اور کچھ ہی مہینے میں بعد میں MLC بھی بنا. اللہ تعالیٰ مفتی صاحب کو غریق رحمت کرے, واز سو نائس اے پرسن, گریٹ مین. تو یہ اپریل کا معاملہ ہے, ہم یہاں آ گئے. تو اس کے بعد جموں میں جو ہمارا یوتھ تھا, جن کا میں اسٹیٹ پریزیڈنٹ تھا, تو انہوں نے مجھے دعوت دی وہاں پہ, ان اے وے میرے آنر میں دعوت دی کہ آپ تشریف لائیے. تو گئے وہاں پہ ہم ایک ہال میں سے سب, تو میں نے تقریر کی. میرے بعد جس شخص کو تقریر کرنی تھی اس کے بارے میں بتا دوں گا. میں نے کہا میں بہت خوش ہوں کہ آپ نے یہ محفل کا انعقاد کیا اور مجھے عزت دی, آپ کا بڑا پن ہے, لیکن آپ نے مجھے ایک اور حساب سے خوش بھی کر دیا اور پریشان بھی کر دیا. اب سب پریشان ہو گئے, کیا رہے, بات کیا ہے. میں نے کہا آج مجھے خوشی بھی ہے اور پریشانی بھی ہے کہ کہیں مجھ سے کوئی غلطی نہ ہو جائے, کوئی غلط لفظ نہ نکلے, کوئی غلط اصطلاح نہ نکلے, کوئی بات غلط نہ ہو جائے کہ میں شرمندہ ہو جاؤں. اس شخص کے سامنے جب میں اسکول پڑھا کرتا تھا 7ویں 8ویں میں, تو وہ شخص ریاست کے وزیر تعلیم تھے, اور میں نے ان کو سلامی دی تھی وہاں پہ, اور وہی PDP کے وائس پریزیڈنٹ تھے, اور وہ اس نشست کی صدارت کر رہے تھے. میں نے کہا آپ نے مجھے ایسا موقع فراہم آج کیا کہ جن کو میں نے بچپن میں سلامی دی ہے, آج وہ پروگرام کی صدارت کر رہے ہیں جہاں پہ میں مہمان خصوصی ہوں. تو میں نے کہا اس سے بڑی بات میرے لیے کوئی نہیں ہوگی, خوشی کی بات کوئی نہیں ہوگی, جن کو میں نے بچپن میں سلامی دی تھی اسکول میں. بچپن کی یادوں کو آج سلام کرتے ہیں, کیا سننا چاہیں گے آپ؟ نہیں, میں بچپن میں گایا بھی کرتا تھا اسکول میں. جی. اس کے بعد جب گلا بڑھ گیا, آواز بڑھ گئی, تو پھر وہ گا نہیں پایا. تو میں اکثر 5ویں 6ٹھی 7ویں میں اسکول میں گایا کرتا تھا, زندگی ایک سفر ہے سہانا, یہاں کل کیا ہو کس نے جانا. آپ کے لیے پیش کرتے ہیں اور سامعین بھی سنیں گے. سامعین, آپ اس وقت ہمارا خاص پروگرام سماعت کر رہے ہیں, اور ہمارے خاص مہمان ہیں براڈ کاسٹنگ دنیا کے ایک معروف شخصیت, ایک معروف آواز اور سیاستداں, ایکس منسٹر, لا منسٹر رہ چکے ہیں, جناب سید بشارت بخاری صاحب. ریڈیو سے آپ بہت جانے جاتے ہیں, کیا فیل کرتے ہیں جب ریڈیو لفظ آپ کے کانوں میں آج بھی سنائی دیتا ہے؟ جب میں چھوڑ گیا 22 ستمبر 2003 کو, جی, میں رات کو سو نہیں سکا. اتنا پیار تھا ریڈیو. اس غم سے نہیں کہ میں نوکری چھوڑ گیا اور میرے پاس پینشن بھی نہیں ہے, کیونکہ میں کچھ ہی سال, 8-9 سال شاید جلندھر سے لے کے یہاں تک کل ہو گئے تھے, اور 20 سال نوکری کے بعد آپ کو پینشن ملتی ہے. اس کا غم نہیں تھا, غم تھا کہ میں ریڈیو چھوڑ گیا, اور اس امید کے ساتھ کہ جدھر میں گیا اللہ تعالیٰ وہاں کامیابی عطا کرے. میں آپ کو بتاتا ہوں محبت کا اظہار میں نے کیسے دل کے اندر کیا. وہ یہ کہ جب مجھے MLC کا فارم بھرنے جموں جانا تھا, اٹ واز میرے خیال سے 28 مارچ
जी। तो मुझे फॉर्म भरने जम्मू जाना था, तो मैं एयरपोर्ट जाने से पहले जवाहर नगर से निकल के यहाँ आ गया रेडियो में। मैं ड्यूटी रूम में बैठ गया। समीना जी उस वक्त ड्यूटी ऑफिसर थी चेयर पे, उन्हें चाय मंगाई, मैंने चाय पी ली। तो मैं उठ के कहा आप कहाँ जा रहे हैं? मैंने कहा जम्मू तक जाना है। ये नहीं बताया क्यों जा रहा हूँ। मैं कहा जम्मू तक जाना है, तो मैं जा रहा हूँ एयरपोर्ट। निकल गया और भी बहुत सारे साथी मिले वहां जी। और जब मैं जीत के आ गया, 11 को अप्रैल को इलेक्शंस हो गए और रिजल्ट निकला, और मेरे ख्याल से 3-4 दिन के बाद वापस आया मैं। तो वो जो यूथ यहाँ का था हमारा, तो उन्होंने मेरा इस्तकबाल किया वहां एयरपोर्ट पे। मेरे ख्याल 100-150 गाड़ियां थी। तो यहाँ पीडीपी ऑफिस में हमारा फंक्शन था जी, कि जीत के आ गया, फंक्शन है। सारे लोग उधर चले गए, मैं इधर यहाँ मुड़ के आ गया। ये दफ्तर यही है ना, इधर से मुड़ के आ गया। तो जब मैं जम्मू जा रहा था, मैं जवाहर नगर से पहले यहाँ आया, इसलिए कि मैंने शोहरत का सफर रेडियो से शुरू किया है। नाम इस माइक्रोफोन ने, जो मैं बजा रहा हूँ, इसने किया, और फिर तमाम साथियों के साथ काम किया। अदरवाइज अगर ये शायद माइक मुझे कबूल नहीं करती तो शायद बाकी चीजें हो नहीं पाती। सही बात। तो मैंने सोचा कि मैं फॉर्म भरने का इब्तिदा भी, सफर का इब्तिदा में रेडियो से ही शुरू करूं। और वापसी पे जब वापस आया तो पहले रेडियो आया, घर नहीं गया। तो ये मोहब्बत का इजहार मैंने उस वक्त किया जब मैं एमएलसी बना, कि रेडियो के बगैर। और अदरवाइज भी आप जानते हैं कि मैं हर 3 महीने में एक आध बार तो आ ही जाता था किसी भी सूरत में रेडियो में मिलने के लिए। चाय चुई पी ली, इधर उधर की बातें की। इवन एज मिनिस्टर भी मैं कई बार चाय पीने के लिए आ गया, वैसे ही बिना प्रोग्राम के अंदर आ गया, बैठ गया, चाय पी ली, निकल गए। ये मोहब्बत तब भी थी और ये मोहब्बत इंशाल्लाह हमेशा कायम रहेगी। शहरबीन सईद बशारत बुखारी के साथ जी, हेलो रेडियो कश्मीर, कितने सारे मकबूल प्रोग्राम। एक बात मेरा ऐसा बता दूं, आप, मैं खुद को इससे अलग कर नहीं सकता हूं। नहीं कर सकते। मैं जज्बाती हो रहा हूं, क्योंकि मुझे याद है जब एक बार हम, पता नहीं कुफवाड़ा कहीं गए हम जी, आउट ब्रॉडकास्ट के लिए, कहीं बुलाया था एज गेस्ट भी, और रिकॉर्डिंग भी करनी थी जी। ये 2000 की बात है शायद। अब रेडियो में आपको सब जानते हैं, आवाज से शक्ल तो कोई देखता ही नहीं, टेलीविजन तो है नहीं। आपकी हर आवाज की और आपकी जबान की हर अदा से आपको लोग जानते हैं। आप ऐसे हैं या नहीं है, वो उसे किसी को कोई मतलब नहीं है। वो खुद अपनी तस्वीर बना लेते हैं। मुझे याद है, एग्जैक्टली याद नहीं मैं किस गांव में गया, कहाँ गए थे। तो जब रात को लोगों को वहां पता चला कि बशारत बुखारी आ रहे हैं कल, अगले दिन कोई मुलाजिम ड्यूटी नहीं गया, और स्कूल के बच्चे जो 9-10 जमात के, जो या 8वीं जमात के, जो जिनको अंडरस्टैंडिंग होती है रेडियो वगैरह, वो स्कूल नहीं गए कि आज बशारत बुखारी को देखना है। क्या बात। सो ये सब इन प्रोग्राम्स की वजह से, जैसे आपने शहरबीन का नाम लिया, आपने हेलो रेडियो कश्मीर बहुत दिल के करीब इसलिए था कि उसमें ओरिजिनल बशारत बुखारी होता था बातचीत में। बाकी जगह स्क्रिप्ट लिखते हैं, वहां मैं खुद बिल्कुल सब। इसी तरह से सुबह कश्मीर, इस तरह पयामत सुबह, इसी तरह से एक वो मजहबी प्रोग्राम जो होता है सुबह गाही, वो भी किया। सदाबंद, सबरंग, रायतराय, बाजगश्त, कहकशां, बिलमुशाफा, तर्जुमान, कोई मेरे ख्याल से 15 के करीब प्रोग्राम्स थे ये, जो मुख्तलिफ औकात में हमने किए। तो मैं आज भी खुद को इनसे अलग नहीं कर सकता हूं, क्योंकि पहचान यही है। हाँ, उसके बाद मेरे लिए सबसे बड़ी जिम्मेदारी ये थी, जैसे मैंने नौकरी छोड़ दी, आपको एक किस्सा सुना दूं। मेरी 50% जो पॉपुलैरिटी है वो कम हो गई। ये सियासत में क्यों गया, सीधा डाउन को अच्छा नहीं लगा। बिल्कुल नहीं। आप, एक तो अखबारों में चिट्ठियां भी लोगों ने लिखी, मुझे फोन करके, लाइन फोन करके बुरा भला भी कहा, बहुत बुरा भला कहा, बहुत गलत जबान इस्तेमाल की लोगों ने। आप तो अच्छे हैं, आप क्यों गए? हाँ, अच्छे। तो मेरे लिए चैलेंज ये था कि जो बशारत बुखारी आवाज की वजह से या अपने प्रोग्राम्स की वजह से लोगों में जगह बनाए, दिलों में एक मकाम बनाया, अब मौका आया है कि मैं वो साबित कर लूं मैं वही हूं। जरूरी नहीं कि आप जो प्रोग्राम करेंगे, मतलब अगर कोई एक्टर, मिसाल एक प्राण हुआ करते थे, एक फिल्म विलन, बहुत जबरदस्त खतरनाक किस्म के विलन, या इवन आपके अमजद खान, गब्बर सिंह, लेकिन मैंने प्राण साहब के बारे में एक दिन सुना है कि वो कहीं से आ रहे थे, कुछ उसमें कोई लड़कियां भी उस फिल्म में काम कर रही थी, तो आके कहीं फ्लाइट मिस होके वो किसी होटल में ठहरे जी। अब वो प्राण साहब से दूर भाग रहे थे, क्योंकि ये बड़ा खतरनाक विलन है जी, नए थे। तो इट वॉज प्राण जिसने पूरे होटल में रात भर उनकी रहनुमाई की और उनकी निगाहदाश्त की कि ये बच्चियां हैं, इनको कोई दिक्कत ना आ जाए।
सही बात। सो इसका मतलब अगर प्रांत साहब खतरनाक विलन थे, इसका डजंट मीन कि वो खराब इंसान है, वो वैसे के वैसे हैं। या अगर मैं प्रोग्राम के मुताबिक अच्छा प्रोग्राम करता हूं, अच्छी आवाज है, बिल्कुल, इट डजंट मीन कि मैं वैसे ही वैसे अच्छा हूं। सो मेरे लिए सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि जो लोगों ने मेरे लिए अपने दिलों में या दिमाग में ज़हन में जो नक्शा बनाया है, मेरी तस्वीर बनाई है, मेरी शख्सियत की, जो जैसा भी वो अच्छा ही था, खराब नहीं बनाया था उन्होंने। तो मुझे अब उसको साबित करना है कि मैं वाकई में ऐसा ही नहीं हूं, इससे भी अच्छा हूं जी। तो पिछले 20 साल में जो मैं पीछे की तरफ मुड़ के देखता हूं, इट वॉज ए चैलेंज। यानी जहां मुझे लग्जिशें भी थी, मैंने उनको दबाने की कोशिश की कि किसी को बुरा न लगे जी। रादर इस जिम्मेदारी ने मुझे, अगर मैं अच्छा इंसान था, मजीद बेहतर बनाया, अगर मैं अच्छा नहीं था तो मुझे अच्छा बनाया इस जिम्मेदारी ने। तो वो ये पॉपुलैरिटी वैसे अक्सर सियासत में कम ही हो जाती है, यूजुअली भी। और फिर अगर आप वैसे एमएलए वैसे मिनिस्टर नाकाम हो गए तो और कम हो जाती है। लेकिन अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है, करम है उसका, और रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इनायत है और लोगों की मोहब्बत है कि इसको इस डगर पर चलकर धीरे धीरे करके वो जो पॉपुलैरिटी पहले दिन कम हो गई थी वो वापस आ गई और उसमें इजाफा भी हो गया। लेकिन इसमें बड़प्पन तो अल्लाह ताला का है और लोगों की मोहब्बत है। बट इट वाज ए ग्रेट चैलेंज कि मुझे वो साबित करना है जो मैं लोगों के दिलों में हूं। पॉलिटिक्स इज अ डर्टी पॉलिसी कुछ कहते हैं। बशार साहब को क्या लगता है? मैं इसको दो हिस्सों में बांटूंगा। अगर आप कहें कि कोई सियासत में आके सियासत नहीं करता है तो गलत है जी। अगर हम कहेंगे कि कोई सियासत में आके सियासत नहीं करेगा तो गलत है जी। अब सियासत को आप गलत कहते हैं, मीन्स कि आपकी पॉलिसी गलत है, आपकी सोच, आप उल्टा सोचते हैं, आप किसी को तंग करते हैं, ऐसा भी होता है जी। लेकिन इसका एक बड़ा अहम पहलू ये है कि जिस मकसद के लिए आप इस मैदान कारजार में आए हैं, क्या वो काम आप ठीक करते हैं? मैंने खुद को कभी सियासतदान नहीं समझा, कभी नहीं आज तक। हम एक सोशल सामाजिक कारकुन हूं, एक सियासी प्लेटफॉर्म पे हूं, उसमें कोई शक नहीं है। अब सियासत आपको कहां पता चलती है कि कोई सियासत करता है? अगर आप मेरे इंटरव्यूज निकाल के देखेंगे जहां से मैं किसी 1-to-1 जैसे आपके साथ बात कर रहा हूं या किसी डिस्कशन में हो, कोई सवाल आता है वहां से तो मैं जवाब देता हूं, वहां पे आपको अंदाजा होता है कि सवाल का जवाब किस अंदाज से दिया, कहना क्या चाहता है, कहां पे मारा, कहां पे नहीं मारा जी। उसको आप पॉलिटिक्स कह सकते हैं। दैट्स नॉट बैड, बुरा नहीं है जी। मिसाल के तौर पर मुझे अभी मैं जब गया था एक टंगमर्ग इलाका, जो अब कॉन्स्टिट्यूंसी जो वागुरा क्रीडी बनी, उसमें टंगमर्ग का भी इलाका, बाबा ऋषि के साथ साथ सारा इलाका, मैं वहीं गया था। तो एक सहाफी साहब आ गए वहां पे, उन्होंने कहा इंटरव्यू करने में, कर लीजिए जनाब, कोई बात नहीं, पूछ लीजिए सवाल 2, 4, 5। आखिर पर पूछा कि जिस इलाके में आप आए हैं, जो अब आपके साथ पहले नहीं था जी, यहाँ पे कुछ नहीं हुआ है, लोग परेशान है, कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ, आप क्या कहते हैं? मुझे पूछा उसने। मैंने कहा भाई साहब, न मैं नुक्तेचीनी करने आया हूं, न मैं तनकीद का वक्त मेरे पास है। जिसने नहीं किया वो जाने, जिनके लिए करना था वो जाने जी। अगर मैं कामयाब हुआ, अगर मैं एमएलए बना, मुझसे जो बन पाएगा मैं करूंगा, जैसे मैंने उस कॉन्स्टिट्यूंसी में किया, संग्रामा में, जहां मैं एमएलए 9 साल रहा। इस कॉन्स्टिट्यूंसी के लिए भी वही करूंगा जितना मुमकिन होगा, मतलब आंख बंद करके जिधर से। जैसे मैं आपको एक वाकया सुनाता हूं। पहला इलेक्शन था, हम डनमो एक गांव है, वहां गए जी। तो 100-200 लोग एक बड़े सहन में थे, बातचीत कर रहे थे। तो एक बुजुर्ग साहब, बहुत ज़हीन, जबरदस्त, खड़े हो गए। वो टूरिज्म में काम करते थे गुलमर्ग में, वेरी टॉल मैन। तो मुझसे कहा कि बशारत साहब, अगर आप कामयाब हो गए तो ये कुछ 2 काम बता दिए, मेरे ख्याल से 10-20 लाख रुपए का तब की बात है, होगा, क्या वादा करेंगे आप? ये करेंगे? मैंने कहा मैं वादा तो नहीं करूंगा। क्या इसका मतलब आप नहीं करेंगे? मैंने कहा मैंने कब बोला मैं नहीं करूंगा। मैंने सीधा उनको बोल दिया, मैंने कहा मान लीजिए मैं आपको कहूंगा कि अगले साल 31 मई को, मिसाल के तौर पर, या इस साल मैं कहूंगा मैं आपके यहाँ खाना खाऊंगा, ये हालात पे डिपेंड है, हालात पे डिपेंड है, जिंदगी पे डिपेंड है भाई। डिपेंड है, मैं कर सकता हूं। मैंने कहा वादा मैं कभी नहीं करता हूं, क्योंकि वादा करना मेरे हिसाब से पर्टिकुलर वादा करना कि इस वक्त इस तारीख पे मैं ये करूंगा, ये अल्लाह ताला के साथ बराबरी का मामला है जी, क्योंकि वही जानता है उस वक्त क्या होगा। सही। मैंने कहा लेकिन एक बात बता दूंगा जनाब। का क्या? मैंने कहा अगर कामयाब हो गया, जो सामने आएगा मैं करूंगा। उन्होंने 20 लाख की बात की, मैंने शायद 30-40 करोड़ वहां क्रॉस कर लिया 9 साल में। तो इसलिए मैंने उस शख्स को बता दिया इसमें इंटरव्यू में, मैंने कहा मैं नुक्तेचीनी करना और तनकीद के लिए मेरे पास वक्त नहीं है। जिसने नहीं किया वो जाने, जिनको करना था, करवाना था वो जाने, जो मुझसे बन पाएगा मैं करूंगा। बेसिकली असली जो इसकी ये परत है ना जी, जो पहलू है इसका सियासत का,
अगर आप नुमाइंदे बनते हैं तो ये है कि आपको लोगों की बहबूदी और तरक्की के लिए क्या क्या करना चाहिए. हाँ, अगर आप इंटरव्यूज में, आप तकारीर में अगर आप सियासत करते हैं या इस तरह के इस्तिलाहात ग्रेसफुली और अदब और एहतराम के साथ इस्तेमाल करते हैं कि आप अपना पैगाम देते हैं, वो बुरा नहीं है. बट एज ए होल आप कहेंगे सियासत गलत चीज है, मुझे लगता है कि आप तमाम पहलुओं के साथ फिर हम नाइंसाफी करते हैं. एक और नगमा हो जाए. नगमा आप सुनाइए हमें. एक डुएट है अनोखी अदा का, रफी और लता की आवाजों में. बोल याद है. तेरे दिल में जरा सी जगह अगर मिले. सामिन, आप इस वक्त हमारा खास प्रोग्राम सुन रहे हैं. खास मेहमान हैं वादी के मारूफ पॉलिटिशियन सईद बशारत बुखारी साहब. सियासत में अभी कमर बस्ता हैं और आज हमारे मेहमान हैं. गोटिसलेटी मिनिस्टर बनियो, खुशी असा कि न बार बाशो दिलास. तो फिर से बड़ा खूबसूरत सवाल. ये मिनिस्टर बनियोस ऐसे हलफ तुल मैं तुल जमीतुल हलफ उर्दू पर तुल में हलफ एक और सारी भी पसंद. अकिस दोन गए डिपार्टमेंट तफवीज की कुछ था, चल रहा था किसको क्या देंगे. दो ही द्राव ऑर्डर वजीर आला मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब में तुक लॉ जस्टिस पार्लियामेंट अफेयर्स रिलीफ एंड रिहेबिलिटेशन वो थी ऑर्डर शामस बर्ग. ऐसे गैर सेरी जो इस बीत फैमिली मतलब वालिद सब थे, वालिदा मोहतरमा थे, शुजात जनती थे उस, तो और भी थे कुछ लोग. मेरी सिस्टर नहीं थी. सो समझ वापस आग दो ब्रूथ गया मैं उसने गरज मिनिस्टर बनस की, मैं उस गरज स्पीकर बनस. उस बड़ा शौक. तब मतलब ये कि बोस थोक मनशान वरिना बालो बटे बट फिर काम करे मैं तो करो स्पीकर ही बे स्पीकर जैसा अथॉरिटी थे तो बेकर रहो काम थे. सही. हाँ, तो मगर गोनो पॉसिबल की थी कि बीजेपी के साथ पीडीपी की कोलिशन थी तो कुछ हुआ उसमें, ये पॉसिबल नहीं हुआ. तो एम दो शामस लोग में काल पता हमेश पगा हल्फ तुन तो मगर मीन हम शेरस एम ही दो ड्रामस वापस सामस श्रीनगर. तो ये लिए महकम में दुतुक मैं तो गहरे तो जैसे लॉ मैं को दिल में ख्याल गलत गमुत मैं बासा गलत गमुत तिके मिसल कानून नो डाउट आई वाज ए लॉ मेकर क्योंकि लॉ मैं बनावा एमएलए बन या बिल्कुल या एमपी बन. दे आर लॉ मेकर्स. पत कोता पुरमुद कुछ कोता सुन मगर वो लॉ मेकर्स हैं, वो बनाते हैं. इवन जो कम पढ़े लिखे हुए वो भी अमेंडमेंट्स लाते हैं कि इस कानून में ये अमेंडमेंट करना है क्योंकि उनको जमीनी हकाइक का मालूम होता है कि ये गलत है. तो मगर लॉ पढ़ना अलग बात है, एलएलबी करके एलएलएम करके अलग बात है. तो मैंने किया नहीं था. मैं तो बिच गलत फैसला को बिना गोस में बेगदो सेक्रेटरी की बिगदो सा करूं जॉइन सही वो गोस ने की मिश वाला गए तो कैसे गोन बिच गोस पगा गसो ने की कल के पूछो. सो बोस ये एक्सपेक्ट करा कि पगा दोस मस गसत कॉरिजन सही ये मा बदले मगर कॉरिजन भी गोन शाम था. तो शामस गोस समखन खतर मुफ्ती साहब महबूबा जी. तो मुफ्ती साहब इसने तय की महबूबा जी हाँ मुफ्ती साहब बाद में आए. तो मैं तो बिंदु पर गलत चुका ये महकम इसे चेंज करो नहीं मैं इस कहा था. अब तो मुफ्ती साहब महबूबा जी तो इशू गवर्नर सेक्रेटरी की बिजनेस बगोसने की बगस पगा बमा मन में ये काथी और आज वापस मैं तो इशू फर्स्ट फाइनल इशू गलत गमुत की मगर चुस परेशान में मैं क्या तो लॉ मैंने परमुती बिगदोस गोस सेक्रेटरी तो बुझस में बेहवनी किस जज साहब से आई ओथ हाई कोर्ट्स में तो बुझस जस्टिस मिनिस्टर थे कार्ड इमोस कार्ड इमिसा सुस्मत क्या मतलब पति कालता है कि मिनिस्टर कुछ. तो 5 मिनट के बाद चले गए हम हाई कोर्ट. वहां पे सेरेमनी थी तो शुरुआत करे हाई कोर्ट पे ओथ सेरेमनी पे इनमें वापस आस बाकी अफसर सेक्रेटरीज वगैरह डिप्टी जो दोस्त हैं पुराने वही बीट में तिवन से ये सारे अब मुबारक करनी है वहां. और इसमें साहब भारत भूषण व्यास साहब थे प्रिंसिपल सेक्रेटरी सीएम सर्विस इंतहाई मुबारक करने. मरूम इकबाल खांडे सर्विस चीफ सेक्रेटरी अल्लाह तआला की मग़फ़िरत तिमंत. तो मैं व्यास साहब बस अंदर कॉफी चाव में से व्यास साहब आपने मुझे ये लॉ डिपार्टमेंट कैसे दे दिया आप लोगों ने मुझे. मैं तो कानून पढ़ा ही नहीं. तो मैंने आपको मालूम है वैसे मुझे नहीं मालूम. तो मुझे मुफ्ती साहब डिक्टेट कर रहे थे व्यास साहब की बात करो मैं आप पूछ सकते हैं रिटायर्ड हैं आजकल उदयपुर की जयपुर में. तो कहा जब डिक्टेट कर रहे थे मुफ्ती साहब इकबाल खांडे साहब को जी कि फलां को ये डिपार्टमेंट जो ऑर्डर इशू करना था जब आपका नाम आ गया तो मुफ्ती साहब ने कहा लॉ जस्टिस पार्लियामेंट अफेयर्स रिलीफ एंड रिहेबिलिटेशन. खांडे साहब ने कहा कि बशारत साहब ने कानून नहीं पढ़ा है. कब मुफ्ती साहब ने इग्नोर करके दूसरे का नाम बता दिया. खांडे साहब ने दोबारा कहा कि जनाब बशारत साहब ने कानून नहीं पढ़ा है. व्यास साहब का कहना है कि मुफ्ती साहब ने वापस कहा कि लॉ इज कॉमन सेंस एंड विजडम बशारत हैज बोथ. ये में मेरा से भी बूझना कि आप पलकंची कहानी बाज गो अर्क से सरान मिस परवरदिगार वकर से पनुल करम वकर से कामयाब
تکیاز یہ خام خام دن کی نظر اخ وہ پسینہ میرا تب تک جب تک میں منسٹر تھا چھوٹتا رہا، اس لیے نہیں کہ میں گھبراتا تھا، اس لیے کہ ذمہ داری کا احساس سے میرے پسینے چھوٹتے تھے. تو یہ، اور اس رات میں سو نہیں پایا صرف اس دعا میں کہ پروردگار وکر کامیاب، مجھ سے انصاف ہونا چاہیے. اور الٹیمیٹلی جب سب کچھ ہو گیا، میں منسٹر بھی رہا، اگر کوئی ملتا بھی ہے کہ آپ نے اچھا کام کیا، مجھے خوشی ہو جاتی. تمہیں باسان انصافس کن ساتن زخ واتان یل کان اسمبلی ممبر یا پارلیمنٹ ممبر پان خودی پارٹی بدلاوان یا موقع پن بدلاوان. یہ تہ آسان بیسکلی بنیادی طور کہ مثال کے طور پر اگر بہ کن پارٹی مز گۄڈنیتھٕے کتھ کہ بہ ژاس نہٕ پانہٕ کینٛہہ، بہٕ اوسُس نوکری کران. اللہ تعالیٰ کرن کرم مفتی صٲبس پنُن تتہِ قبر کرنس پُرنوٗر. 20 دسمبر 2002 تمن ٲسۍ گٔمٕتۍ 1 رٮ۪تھ تہٕ 18 دۄہ وزیر اعلیٰ. تمو سوز مےٚ شیٚچھ شجاعت مرحوٗمس اتہِ کہ اسے کر جوائن. اتہِ پٮ۪ٹھٕ 22 ستمبر 2003 تام گٔے 10 رٮ۪تھ تہٕ 2 دۄہ. میں یہ نہیں کہوں گا میں بڑا ہوں، بڑا پن مفتی صاحب کا، ایون محبوبہ جی کا بڑا پن، ایسا نہیں ہے کہ میں ان کے ساتھ نہیں ہوں تو اب میں ان کی شکایت کرتا پھروں. 10 رتن ردیم پت میں یہ اس کے واقف آپ کے مقصود صاحب بھی ہیں اور طلحہ جہانگیر صاحب بھی ہیں جی، کہ بکاز اس وقت ہم اکٹھے شہربین کرتے تھے. 10 رتن ردیم پت بائی دا ٹائم یہ کت پھلے کرس مز گام سنس مز کہ امس مفتی صاحب ونان ثہ رل ام رل برہے اس کھول میں مفتی صاحب علاقس مز. I was in radio then. جون کی بات ہے، 10 جون ہو شاید. میں کھول مفتی صاحب علاقس مز اچھا واریاہ پرابلم تھے علاقس، تو بہت سارے پہ ہم نے کام کرنا، پانی وغیرہ سڑکیں. تو مفتی صاحب نے اناؤنسمنٹس کر دی وہاں پہ. میں ریڈیو میں تھا، میں گیا تھا خود، میں نے کنڈکٹ کیا وہ سارا ٹور. ام سب باسے لوکن کہ میون امس کہتا ہے اٹکل کرنس. پتہ تمو یہ بوز کہ امس مفتی صاحب ونان یت کال پہ ام آئی دپ یہ غنیمت، آج موقع یور کنس ون اورے ونان صحیح. تو ام سے گھس سہ خواہش پور کہ اس گوس ملن نمائندہ ٹھیک ٹھاک. تو دشوین چیزن کلب کرت مفتی صاحب نے یا محبوبہ جی اصرار، اللہ تعالیٰ دینک جزا، اور لوگوں کا پھر اصرار کہ نہیں کر لو، یہ دونوں چیزیں جب مل گئیں تو کور میں پارٹی جوائن. بٹ 10 مہینے کیوں لگے جوائن کرنے میں بھی؟ وہ اس لیے بوست وچان گوڑ کی ڈگر چھا ٹھیک پکنس خاطر، آئیڈیالوجیکل ڈگر یا ڈیولپمنٹل، تو مجھے وہ اچھی لگی. اس کے بعد اگر آپ چھوڑتے ہیں تو آپ کا یہ بھی حق بنتا ہے کہ اگر اندر کی ڈگر بدل رہی ہو یا بدل گئی ہو تو چھوڑنے کا حق ہے. حق ہے چھوڑنے کا. پرت کس انسان آسان اندر کیا تھام چھپت فنکاران صلاحیت آسان اخ سہ تنہائی مز صرف پانس سن آسان زانان، لوکن تام چھن سا خبر آسان. بشارت صبس اندر شعر وزان یہ لوکن پتہ. آج ونو سید بشارت صبس نس کیا لیکھان. بہ ونو تھی مطلب بہت یہ مے زندگی میں گڈک شعر لکھن مجھے یاد کہ بہت پران 7ویں مجھے لکھا ہوا کہیں پہ، مجھے زبانی ایگزیکٹلی میں بھی غلط ہو جائے. میرا دل تڑپتا ہوا بھنور تھا، میرا دل تڑپتا ہوا بھنور تھا، تمہیں دیکھا تو گہرا سمندر ہوا. او یہ 7ویں کی بات ہے، یہ میرے پاس لکھا ہوا ہے. اٹکل ات ست گھر اس ماحول نا تت فادر انگریزی پرناوان سن کالجن مز، تت شیکسپیئر تہ، تت وارڈسورتھ تہ، تت علامہ اقبال تہ، غالب تہ، حفیظ جلندری تہ، وہ آپ کا فراق گورکھپوری بھی، عبدالعزیز آزاد تہ، نادم صاحب تھے، مشہور صاحب تھے، شیخ سعدی سیرازی تھے. یہ ہسا اتنے کچن میں ذکر ہوتا رہتا تھا. حالانکہ مجھ پان پورمت اردو صرف 8ویں تین، مگر کھیوان اردو کی بات 8ویں تک پڑھی ہے صرف. تو یہ ہسا اس ماحول یہ کٹتا ہے تحت شعورس مز چلان. تو بہت اکثر سوچان، بہت پران میگزین تہ، پتہ شعر پران، پتہ میں شعر تہ واریاہ یاد. مطلب میں سعودیس مز گومت بک 97 مز فرسٹ ٹائم. میں نے وہاں مہینہ بھر ایک ہوٹل میں نوکری بھی کی ہے، 1.25 مہینہ. تک نیرا اخبار اخ عرب نیوز، تمن نیرا اخبار اخ اردو نیوز. صحیح. اردو نیوز شعر اخ مجھ کس سے یاد سے بڑا خوبصورت شعر ہے، میں آپ کو سناتا ہوں. جھکنے والوں نے رفتیں پائیں، جھکنے والوں نے رفتیں پائی، ہم خودی کو بلند کرتے گئے. مطلب اس میں وہ کس یاد یہ پر میں اردو نیوز پر میں تجی تو اردو پہ نیرا اخبار فار جو اردو سپیکنگ پاکستانی یا ہندوستانی ہے ان کے لیے اخبار نکلتا تھا. تو یہ ایک شگوف تھا اس کے ساتھ. میں یاد کی شہربین کران سی تھی، اگر تو یاد ایسے 2002
اخ زٕ ساس 3 ورین پیو نہٕ شیٖنٕے خاص خۄشک سٲلی ٲس بالکل بہٕ چھُس یہِ چھُ 2001 بہٕ چھُس کران پروگرام پیام سُپ یہ چھُ أتھۍ خۄشک سٲلی پٮ۪ٹھ ٹاپک چھُ ہاں فی البدی ووٚن مےٚ اتھ منٛز کتھ کران شیر مےٚ چھنہٕ پتہ صحیح چھا غلط چھا میں آپ کو سناتا ہوں تاپُر بُترات یہِ سٲرٕے تاپُر بُترات یہِ سٲرٕے وۄنۍ تر بہٕ تر ژٕ کر وۄنۍ تر بہٕ تر ژٕ کر پروردگار سانے وۄنۍ در گزر ژٕ کر یہ میں نے ایسے ہی کہہ دیا بات کرتے کرتے لائیو یہ کہہ دیا میں نے تو یہ اس کٹائیں پتہ بہٕ گوٚوس سیاستس کُن ویسے گژھان کپواڑہ پہلگام رجوری پونچھ ڈوڑا کشتواڑ یہ آپ کا بنی بسولی آپ کا لیہ کرگل جب جاتے تھے نا تو وتی اس میں کانٛہہ چیز نظر گژھان بہٕ اوسُس تھاوان یہ را لکھت شعر را جو بھی کوئی اچھی چیز لگتی تو بعد میں کوئی 1400 کچھ جمع ہو گئے تھے فون میں تو جب 2014 میں آخری دن تھا کیمپین کا فون کھو گیا تو ام پتہ گئی کٲم مےٚ دیُت وۄنۍ پولیسس مےٚ مۄکھے دِتو نظر یہ فون رو میں دِتو تمو ژھونڈ یہ فون مگر تمو سورُے ڈیلیٹ کوٚرمُت ہو گیا اس کے بعد منسٹر بنے ہم وغیرہ وغیرہ تو جب شجاعت کا ہو گیا سانحہ تو اس وقت میں نے کچھ را لکھا شجاعت پہ ابھی اس کو ٹھیک کرنا باقی ہے مگر یہ بند گئی ہاؤس اریسٹ کام کرنے لائق اس کرن اس کی گھر سری بہت صحیح تو پھر میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں بہر میں لکھ دوں تو میں نے شروع کر دی 50 60 70 غزلیں لکھی ہیں مناجات بھی لکھے ماشاءاللہ تو اگر آپ کہیں تو ایک غزل آپ کو سناتا ہوں باتوں سے چھل کے آپ کی باتوں سے چھل کے آپ کی ایک فکر باصفا ایک فکر باصفا کیا بات ہے ایسی اگر ہے ابتدا تو انتہا کا کیا واہ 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 ایک بار پھر ہو جائے باتوں سے چھل کے آپ کی ایک فکر باصفا ایسی اگر ہے ابتدا تو انتہا کا کیا گر یہ چلن ہے آپ کے نقاب کا ابھی ہاں گر یہ چلن ہے آپ کے نقاب کا ابھی سوچیں ذرا جو رخ ہوا بدلے گی یا تو کیا بات ہے یہ جو نظر ہے آپ کی ہے تشنگی سے پر یہ جو نظر ہے آپ کی یہ جو نظر ہے آپ کی ہے تشنگی سے پر پلاؤں جام عشق میں گر کیفے دل کا کیا شاخ جواں کے آپ کی چرچے 400 شاخ جواں کہ آپ کی چرچے 400 گلوں کے پھل لگیں گے تو پہراوری کا کیا ارے وری کیا بات ہے کیا بات گلوں کے پھل لگیں گے تو پہراوری کا کیا بات جو ضد ہے آپ کی نہیں جتلائیں ہاں کبھی جو ضد ہے آپ کی جتلائیں نہ کبھی جو ضد ہے آپ کی نہیں جتلائیں ہاں کبھی تو نون کو لغت سے ہی خارج کروں تو کیا بات ہے ایک بار اپنے سامعین کے لیے اور ہمارے لیے بھی ضرور ایک بار آپ سنائیں اپنے جو ضد ہے آپ کی نہیں جتلائیں ہاں کبھی تو نون کو لغت سے ہی خارج کروں تو کیا کیا بات ہے یہ ایک کیونکہ نہ کرنے کے لیے نون کی ضرورت ہے اور پھر خارج ہی کرنا پڑے گا اگر ضد ہے ہاں نہ کی ضد کو ہی تسلیم کریں نہیں اگر ضد کو آپ ضد ہے کہ ہاں نہیں کہنا ہے تو میں نون کو خارج کر دوں گا خارج کر دیں گے کیا بات ہے ایک من خیز آپ نے بات کہی اور بشار صاحب دل چاہتا ہے آپ سے بہت ساری باتیں کریں لیکن ایک بات آپ سے جاننا چاہیں گے خدمت خلق کرنے میں انسان کبھی تھک بھی جاتا ہے آپ کو کیا لگتا ہے نہیں تھکتا ہے خدمت خلق نہیں تھکتا اس کی خوبی ہے ہاں آپ نوکری کریں آپ تھک جاتے ہیں آپ اپنے لیے کھیتی باڑی کریں آپ تھک جاتے ہیں آپ دکانداری کریں آپ تھک جاتے ہیں آپ ڈرائیور ہوں تھک جاتے ہیں خدمت خلق کا جہاں پہ آتا ہے اس میں اللہ تعالیٰ کا ایک کرم ہے اس میں آپ تھکتے نہیں آپ کی کاوش اور کوشش بڑھ جاتی ہے اور آپ کی خواہش بڑھ جاتی ہے اور کرنے کی اس میں تھکاوٹ کہیں نہیں ہے یہ میں آپ کو بتا دوں میرا ذاتی تجربہ اللہ آپ کو ہمیشہ سلامت رکھے آپ کی صحت رہے آپ کو بھی سلامت رکھے اور ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں اور جو مستحق لوگ ہیں ان تک آپ پہنچیں آپ کی امداد پہنچے ضرور آپ اس میں کامیاب ہو جائیں آپ کا یہاں آنے کے لیے بہت اب جی چاہتا ہے آپ سے بہت باتیں کریں میرے ساتھی رہ چکے ہیں ایک ساتھ کام کیا ہے ہم نے دلی میں کانفرنس بھی اٹینڈ کی ہے جب میں نے وزن جلن تو کچھ زیادہ ہی میں پوچھنا چاہتا ہوں لیکن بہرحال ریڈیو کا وقت ہے انشاءاللہ کبھی دوبارہ پھر آپ کبھی صحیح بہت شکریہ بہت شکریہ السلام علیکم